मेरी बहनों, आज हम बात करेंगे मुल्क पाकिस्तान के ऊपर, पाकिस्तान के मसीहों के पस मंज़र पर कि मुल्क पाकिस्तान में मसीहों के साथ क्या क्या हो रहा है और मुल्क पाकिस्तान के मसीह जो है वो क्यों कर अब तक गुर्बत, इबरत और तंगी और तकलीफ़ की ज़िंदगी बसर करने पर मजबूर हैं। सबसे पहली बात यह है कि मेरे अजीज़ों, मैं भी एक पाकिस्तान से वाबस्ता हूँ, पाकिस्तान की मट्टी से जुड़ा हुआ हूँ। इसलिए हमें बहुत तकलीफ़ होती है जब हम मसीहियों के हालात को देखते हैं। हमें मसीहियों के दुख और दर्द का पूरा एहसास है, लेकिन बात यहाँ ख़त्म नहीं होती एहसास और दर्द से। बात यहाँ शुरू होती है कि हम सब मिलकर जब तक एक्शन नहीं लेंगे, हम खुद अपने अंदर एक जज्बा पैदा नहीं करेंगे तो हमारी तकदीर जो है वो बदल नहीं सकती। क्योंकि वो कौमें कभी भी तरक्की नहीं करती जिन कौमों में इत्तेफाक ना हो। सबसे बड़ी बात यह है कि पाकिस्तान के जो चर्चेस हैं वो सब लोग अपनी अपनी दुकानदारियां खोल कर बैठे हैं, और जो भी दुनिया का आदमी मुल्क पाकिस्तान में आया और उसने हमें एक पहचान दी, हमने उसको पकड़ लिया। बात यहाँ शुरू होती है कि आज मुल्क पाकिस्तान के पास, मुल्क पाकिस्तान के मसीही कौम के पास अपनी पहचान क्या है, आपका अपना नाम क्या है। तो ये बात मेरे दिमाग में थी और 94 में खुदा ने मुझे ये रोया दी, और उसके बाद 98 में हमने इस बात का आगाज़ किया और हमने मसीहा वर्ल्ड मिशन के नाम से काम शुरू किया। और मसीहा वर्ल्ड मिशन जो है, एक मैं अकेले और मेरे ख़ानदान ने मिलकर इसकी शुरुआत की, और आज खुदा के फजल से 9 मुल्कों में हम काम कर रहे हैं। और ये एक वाहिद पहली मसीही ऑर्गेनाइजेशन है, पहला चर्च है जो कि दुनिया के सामने जाकर खड़ा हुआ, और दुनिया को अब मसीह वर्ल्ड मिशन के नाम से जो है हम बताते हैं, और दुनिया के सामने जो है वो लोग इस नाम से जानते हैं कि ये एक पाकिस्तानी ऑर्गेनाइजेशन है। मेरे अजीज़ दोस्तों, मेरे प्यारे भाइयों और मेरे बहनों, सबसे बड़ी हमारी बदकिस्मती ये है कि हम एक ऐसी जगह पर पैदा हुए जहाँ सिर्फ इबरत, तंगी और तकलीफ़ है, जहाँ हर तरफ हमारे ऊपर तलवारों से वार किया जाता है, हमारी गर्दनों को काट दिया जाता है, जिंदा जला दिया जाता है। लेकिन हमारे बुज़ुर्गों के साथ जो धोखा हुआ, जो कि धोखाधड़ी की गई और कहा गया कि इस मुल्क में आप आज़ाद होंगे, इस मुल्क में आपको पूरा हक मिलेगा, और वो हक हमसे छीना गया। ख़ास तौर पे आज अगर मुल्क पाकिस्तान दुनिया के नक्शे पर है तो वो मसीहों के वोट की वजह से है। अगर मसीही लोग वोट नहीं डालते तो आज पाकिस्तान का दुनिया पर नामो निशान ना होता। मेरे अजीज़ों, आज इस बात को मद्देनज़र रखते हुए हमें ये सोचना है कि हम अपने आप को कैसे मजबूत कर सकते हैं, हम अपने आप को कैसे बदल सकते हैं। अभी भी वक्त है कि आप एक हो जाए। मुल्क पाकिस्तान के लोग हर वक्त हमारे चर्चों में बम ब्लास्ट किए जाते हैं, हर वक्त मसीहों के साथ जुल्म व तशद्दुद किया जाता है। लेकिन बात यहाँ है कि मुल्क पाकिस्तान में जो सबसे बड़ी गलती हुई वो किन्हों ने की। पहली गलती जबकि ये थी कि ब्रिटिश जब उस जगह पर राज करता था, तो वो राज जब करता था तो मसीहत जब आई, और मसीहत के आने के बाद 400 साल इस्लाम दुनिया में वजूद में आता है। लेकिन मुल्क पाकिस्तान में मुकद्दस तोमा रसूल आए, और तोमा रसूल के आने के बाद AD 47 में मसीहत का आगाज़ हुआ मुल्क पाकिस्तान में। लेकिन उस वक़्त दुनिया में कहीं भी मुसलमान मौजूद नहीं थे, लेकिन मुसलमानों ने गुंडागर्दी करके मसीहों के साथ भी जुल्म और ज़्यादती की। लेकिन आज हम ये देखते हैं कि क़ाज़ी आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने कहा कि मैं आपको प्रोटेक्शन दूंगा, पूरा हक मिलेगा, आप एक पाकिस्तानी होंगे। लेकिन अब हमें पाकिस्तानी के तौर पर भी नहीं माना जाता, हमारे खाने अलग कर दिए जाते हैं, हमारे मुल्की सतह पर हालात इतने तंग कर दिए गए हैं कि लोग खुदकुशियाँ करने पर मजबूर हैं। जब जुल्फ़िकार अली भुट्टो आता है तो वो कपड़े और जूतियां अलग कर देता है। जनरल ज़िया हक आता है तो 295 ABC लागू कर देता है, और उसको जो पॉलिश करता है वो नवाज शरीफ मोहम्मद अली जिन्ना करता है।
لیکن میرے عزیزو محمد جب اپنا مشرف آتا ہے تو مشرف جو الیکشن الگ تھے وہ الیکشن اکٹھے کر دیتا ہے. اس سے کیا ہوا کہ مسیح قوم کو بہت بڑا نقصان ہوا, بہت سارا جھٹکا لگا, کیونکہ آپ سلیکٹڈ ہو کر آتے ہیں, الیکشن کے ذریعے آپ کی کوئی حیثیت نہیں ہوتی. تو اس لیے وہ ہڈی ڈال دی گئی اور ہڈی ہمارے جو لوگ ہیں وہ چوستے رہتے ہیں. وہاں مائیکل کامرن جیسے گنڈے جب ملک پاکستان میں آتے ہیں, مسیحوں کے ساتھ وہ ظلم و تشدد ہوتا ہے تو وہ ان کی دیکھ بھال نہیں کرتے. سب سے پہلی غلطی جو برٹش نے کی, برٹش نے یہ غلطی کی کہ مسلمانوں کو ملک پاکستان دے دیا اور ہندوستانیوں کو ہندوستان دے دیا, ہندوؤں کو, لیکن مسیحوں کو کچھ بھی نہ دیا. میرے عزیزو, یہ سفید چمڑی والے جو لوگ آئے انہوں نے ہی آپ کے اوپر ظلم و تشدد کیا. آج انہی کی بدولت آپ نعرے لگاتے ہو, انہی کی مشنوں کے اوپر آپ بیٹھ کر یہ کہتے ہو کہ میں فلانی مشن کا ہوں, میں فلانی مشن کا ہوں. وہ مشنیں آپ کو کچھ دینے والی نہیں ہیں. جب آپ کے اوپر مشکل آئے گی تو مشکل کے پہاڑ گریں گے تو چرچز اور آرگنائزیشنیں نہیں بچاتی. اس لیے ضرورت اس بات کی ہے کہ آج ہم خود اپنے قدموں پر کھڑے ہوں. ہم آپ کے ساتھ ہیں. ہم اپنا وہ حصہ چاہتے ہیں جو کہ محمد علی جناح نے کہا کہ ملک پاکستان میں مسیحی جو لوگ ہیں وہ 24 حصے کے حقدار ہیں. وہ ہمارا حق ہمیں چاہیے. جب اس وقت بنگلہ دیش بنا تو بنگلہ دیش بھی پاکستان کا حصہ تھا, بنگلہ دیش بھی مسلمانوں کا الگ ملک بن گیا, لیکن مسیحوں کے پاس کیا ملا, مسیحوں کے ہاتھ میں کیا آیا؟ مسیحوں کے ہاتھ میں کچھ بھی نہیں آیا. اور آج بھی ہم مہاجرانہ زندگی بسر کرنے پر مجبور ہے. اس نے لوٹ دی جاتی ہیں, چرچز کو جلا دیا جاتا ہے, بائبلیں جلا دی جاتی ہیں. وہ کہتے ہیں کہ 295 ABC جو ہے وہ سب نبیوں پر لاگو ہوتی ہے, سب آسمانی کتابوں پر لاگو ہوتی ہے, لیکن یہ سب جھوٹ کے اوپر مبنی ایک کہاوت ہے, ایک کہانی ہے. کیونکہ جب چرچوں میں بائبلیں جلائی جاتی ہیں تو مسلمانوں کے اوپر کیوں فتوے نہیں جاری کیے جاتے؟ کوئی مسلمان آج تک صلیب پر کیوں نہیں چڑھا؟ کیوں مسلمان آج تک اس کو پھانسی کیوں نہیں ہوئی؟ جب وہ 7 لوگ گوجرا میں جلا دیے جاتے ہیں, شانتی نگر جیسی بستی کو جلا دیا جاتا ہے, کراچی میں گھروں کے گھر بلڈوزر کر دیے جاتے ہیں, اس وقت حکومت کیوں خاموش رہتی ہے؟ آپ کو آج بھی سمجھنے کی ضرورت ہے کہ ملک پاکستان میں جتنی بھی حکومتیں ہیں وہ آپ کی فیور میں نہیں ہیں. قوم متحدہ کیوں خاموش ہے؟ کیونکہ وہ مسیحوں کو پروٹیکشن نہیں دیتی. مسیحوں کے اوپر ظلم ہوتا ہے لیکن اس کے باوجود بھی وہ خاموش تماشگی بنے بیٹھے ہیں, کیونکہ ہمارے ہی لوگ مائیکل کامرن جیسے ہی لوگ جا کر کہہ دیتے ہیں کہ مسیحی لوگ جو ہے وہ بہت خوشحال ہیں ملک پاکستان میں. ملک پاکستان میں مسیحیوں کی حالت ایسی ہے کہ وہاں ان کو نوکریاں نہیں ملتی, ان کے بچوں کو سکولوں میں داخلہ نہیں ملتا. میں کل ہی ایک ویڈیو دیکھ رہا تھا, 7 دن سے ایک بچہ جو ہے اس کی پرنسپل جو ہے وہ پکڑ کر باہر ڈال دیتی ہے اور وہ کہتی ہے کہ آپ لوگ چوڑے ہو, اس لیے آپ کو یہاں بیٹھنے کی اجازت نہیں ہے. میرے عزیزو, چوڑا کام کا نہیں ہوتا, چوڑا سوچ کا ہوتا ہے. تو اصل میں جو مسلمان ہیں وہ ذہنیت کے چوڑے ہیں, اس لیے ان لوگوں سے ہوشیار رہنے کی ضرورت ہے. اگر وہاں پاکستان بن سکتا ہے تو وہاں مسیحستان بھی بن سکتا ہے. ہم اپنا حق اب مانگ کر نہیں لیں گے, ہم اب اپنا حق چھین کر لیں گے. اور یہ بات یاد رکھنا کہ اب وقت دور نہیں ہے, اب مسیحی قوم جاگ اٹھی ہے اور مسیحی قوم اب کچھ نہ کچھ کرے گی اور اپنے حق کو لے کر چھوڑے گی. میرا یقین ہے کہ آپ لوگ میری بات سے اتفاق کریں گے. تو آئیں, اٹھیں, جاگ مسیح اور اب اپنی مشقیں لیں اور اٹھیں اور اپنے حق کو چھین لیں. خداوند آپ سب کو بڑی برکت دے. مسیحستان زندہ باد.